अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। सियासत की नगरी से बहुत और ख़तरनाक किस्म की इंकशाफात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ जनाब। बहुत सारे लोगों को सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ कि इमरान खान साहब के जो जलसे हैं वो बहुत ही कामयाबी के साथ चल रहे हैं, और जैसे जैसे 20 तारीख करीब आ रही है हर एक का दिल धड़क रहा है। इस्टेब्लिशमेंट के बारे में सोचा जा रहा है कि वो क्या सोच रहे होंगे इस वक्त, उन्होंने क्या सोचा होगा। हुकूमत के बारे में कहा जा रहा है कि वो लोग क्या अपनी सियासी हिकमत अमली बनाकर बैठे होंगे। लेकिन आपको ये भी बताती चलूँ कि जहाँ इमरान खान साहब के जलसे बहुत कामयाबी के साथ चल रहे हैं, वहीं पर बहुत ज़्यादा वायलेंस की बातें तो हो रही हैं। लेकिन इमरान खान साहब इन तमाम जलसों में जो हेलीकॉप्टर्स इस्तेमाल कर रहे हैं वो किसके इस्तेमाल कर रहे हैं? गवर्नमेंट के। जो गाड़ियां इस्तेमाल कर रहे हैं वो गवर्नमेंट की गाड़ियां, और अभी तक जो उनके वजीर मुशीर जितने भी लोगों के पास सियासी तौर पे गाड़ियां थी, वो गाड़ियां उन्होंने अभी तक गवर्नमेंट को वापस नहीं की हैं। और यहाँ तक कि जितने भी वजीर मुशीर हैं वो अपनी तनख्वाहें भी वसूल कर रहे हैं। और आपको पता है कि पेशावर में अभी भी उनकी हुकूमत है, इसलिए उनको बड़ी आसानी के साथ एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा दिया जाता है। लेकिन मेरा आप लोगों से यह सवाल है कि अगर यही हरकत पीपल्स पार्टी या पीएमएलएन या किसी भी पार्टी का कोई दूसरा बंदा कर रहा होता, पिछली गवर्नमेंट खत्म हुई होती और इमरान खान साहब की गवर्नमेंट आई होती, तो सोचिए कि इनको कितनी बार चोर और डाकू कहा जाता। लेकिन जनाब छोड़िए, ये तो आपकी नज़र में शायद नहीं होगा। हक सच की अगर बात हो तो फिर दोनों साइड से होनी चाहिए। लेकिन आज मैं आपके सामने शहबाज गिल साहब की एक ऐसी करप्शन लेकर सामने हाजिर हुई हूँ कि सुनकर आप हैरान और परेशान हो जाएंगे, और उसे शहबाज गिल खुद भी नहीं झुटला सकते। सबसे पहले तो आप लोगों को पता है कि पिछले दिनों मतीउल्लाह जान साहब एक बड़े शरारती से सहाफ़ी हैं। उन्होंने बार बार शहबाज गिल से ये कहा कि आप बताइए, अपने मुंह से बोलिए कि अमेरिका मुर्दाबाद है, क्योंकि आप लोग अपने जलसों में कहते हो, तो आप कहें कि अमेरिका मुर्दाबाद है। वो बहुत वायरल हुआ था, और शहबाज गिल ने आखिरी दम तक नहीं कहा था कि अमेरिका मुर्दाबाद, बल्कि उसके बाद इमरान खान साहब ने यू टर्न लेते हुए ये कहा था कि हम तो अमेरिका को बुरा कहते ही नहीं है जनाब। और अब मैं आपको बताती हूँ कि आए रोज़ शहबाज गिल अमेरिका क्यों जाते हैं, उनका अमेरिका से आखिर क्या ताल्लुक़ निकला। तो मैं आपको बता दूं कि उनका ताल्लुक एक बड़ा एक घिनौना किस्म का ताल्लुक निकला है। वैसे तो कोई भी किसी मुल्क में जा सकता है, कहीं सैर करने जा सकता है, किसी भी मकसद से जा सकता है, लेकिन शहबाज गिल और उनकी मिसेस का अमेरिका से क्या ताल्लुक निकला है, ज़रा ये मुलाहिज़ा फरमाएं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है जी कॉमसर्ट्स यूनिवर्सिटी। अब ये जो कॉमसर्ट्स यूनिवर्सिटी है, इसके थ्रू 1 करोड़ 86 लाख रुपए की नादहिंदा निकली हैं। कौन? शहबाज गिल की मिसेस, जी हाँ, जिनका नाम है जी इज़्ज़ा असद। अब ये जो इज़्ज़ा असद साहिबा हैं, जो कि शहबाज गिल की मिसेस हैं, इन्होंने सन 2011 में इरादा किया कि ये पीएचडी करना चाहती हैं, और पीएचडी करने के लिए शहबाज गिल ने इनको यानी अपने मिसेस को अमेरिका भिजवाया। किस खर्चे के ऊपर? सरकारी खर्चे के ऊपर। जी हाँ, सरकारी खर्चे के ऊपर इनकी मिसेस जो हैं सन 2011 में गई अमेरिका। और जब वो अमेरिका गई तो वहाँ पर वो कॉमसर्ट्स यूनिवर्सिटी के थ्रू जब गई, तो उन्होंने कॉमसर्ट्स यूनिवर्सिटी को ये कहा था, उनसे ये एक वादा था कि जब वो अपनी पीएचडी कंप्लीट करेंगी तो वापस आकर इस यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ाया करेंगी। अब जनाब हमारी इतलात के मुताबिक हुआ क्या, 2016 में इनकी डिग्री इनको मिल जानी थी और इन्होंने वापस पाकिस्तान आ जाना था। लेकिन सन 2016 में जब कॉमसर्ट्स यूनिवर्सिटी की तरफ से बार बार इनकी मिसेस से रब्ता किया गया और उनसे कहा गया कि आप पाकिस्तान वापस आएँ, तो उन्होंने ना सिर्फ शर्मनाक तरीका ये अपनाया कि पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया, बल्कि जो 1 करोड़ 86 लाख रुपए थे वो भी नहीं अदा किए, सरकारी खर्च से पैसे इस्तेमाल किए, जो कि एक बहुत बड़ा क्राइम था। और सिर्फ बात यहीं तक नहीं रुकी, बल्कि कॉमसर्ट्स यूनिवर्सिटी जब भी कोई इरादा करती थी इनके खिलाफ एक्शन लेने का, तो शहबाज गिल उस यूनिवर्सिटी को तरह तरह की धमकियां देते थे। जैसे कि आपको पता है कि वो काफ़ी बदजुबान है, आपको पता है कि वो कैसी कैसी चीज़ें बोलते हैं, तो यूनिवर्सिटी जो थी वो उनसे डरती रही है। पिछले अरसे के दौरान जब उनकी गवर्नमेंट थी पिछले 4 साल से, उसकी वजह से जो गवर्नमेंट है वो कुछ उनकी, आपको पता है पीटीआई की थी, इस वजह से यूनिवर्सिटी कुछ नहीं कर पाई। 11 साल उनकी मिसेस को अमेरिका में रहते हुए हो गए हैं और आज तक वो पाकिस्तान नहीं आई, बल्कि सन 2016 से उनकी मिसेस ने किसी भी खत का जवाब देना बंद कर दिया। अब जनाब यूनिवर्सिटी का जो मौक़िफ़ सामने आया है उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने कहा कि पिछले 4 सालों में हमने जब भी ये सब कुछ करने की कोशिश की, शहबाज गिल और उनकी पार्टी के जो लोग हैं वो हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होने की कोशिश करते थे। अब जैसे ही उनकी गवर्नमेंट बंद हुई है तो ज़ाहिर बात है यूनिवर्सिटी ने क्या किया है कि अब वो रकम जो उनकी मिसेज ने सरकारी फंड से लेकर इस्तेमाल की है, खर्च की है, खा गई हैं, वो जो घपले में इस्तेमाल हुई है, उसी के ऊपर अब 25% लगाकर उनको जुर्माने के साथ अदा करने की
جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ لوگ پیسے ادا کریں گے؟ کیا وہ لوگ واقعی شرمندہ ہوں گے؟ کیا واقعی شہباز گل جو ہیں ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے اس بات کا کنفیشن کریں گے اور وہ اس چیز کو مانیں گے اور معافی مانگیں گے؟ جواب ہے نہیں، کیونکہ جب کوئی ڈھیٹ ہوتا ہے نا، کہتے ہیں مرے ہوئے بندے کا اور مکرے ہوئے بندے کا کوئی علاج نہیں ہوتا جناب۔ بات صرف یہیں تک نہیں رکتی، بلکہ یونیورسٹی نے یہ کہا ہے کہ ہمیں اتنا زیادہ ڈرایا دھمکایا گیا، مگر اب ظاہری بات ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ جب سے یہ گورنمنٹ گئی ہے اس کے بعد تمام لوگ یہ کہتے تھے کہ عمران خان اور ان کے وزراء بالکل بھی کرپٹ نہیں ہیں، لیکن آپ لوگوں نے دیکھا کہ توشہ خانہ کے کیسز سامنے آئے، جس کو کہ بہت سارے لوگوں نے پہلے ڈینائی کیا، خاص طور پہ جو اہل یوتھ تھے ان کا کہنا تھا کہ ہمارا خان یہ کر ہی نہیں سکتا، لیکن جب خان صاحب نے خود جلسے میں کھڑے ہو کے اس بات کو مان لیا، نہ صرف مانا بلکہ یہ بھی کہہ دیا کہ وہ جو توشہ خانہ کے پیسے تھے ان پیسوں سے تو میں نے اپنی بنی گالا کی سڑک بنا لی تھی، تو اس کے باوجود بھی کچھ اہل یوتھ ایسے تھے جن کو کنڈیم کرنا چاہیے تھا، جو شروع میں جب خان صاحب کو سپورٹ کرتے تھے تو وہ یہ کہا کرتے تھے کہ اگر خان صاحب کوئی غلط کام کریں گے تو ہم کنڈیم بھی کریں گے، ہم اتنا بھی حوصلہ رکھتے ہیں، لیکن جب خان صاحب نے کہا کہ میں نے تو توشہ خانہ کی سڑک بنائی تو ان کو کنڈیم کرنے کے بجائے جو اہل یوتھ تھے انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جناب جو خان صاحب نے کیا وہ بالکل ٹھیک کیا، باقی بھی تو ایسے کرتے ہیں۔ بھائی باقی تو کرپٹ ہیں، آپ کے خان صاحب تو کرپٹ نہیں ہیں، پھر آپ ان کو سپورٹ کیوں کر رہے ہیں؟ بات صرف یہیں تک نہیں رکتی، بلکہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ اس کے بعد فرا گوگی عرف فرا گجر کی بھی بات سامنے آ گئی، جس کے بہت بڑے بڑے گھپلے اربوں روپے کے نکلے، اور اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ مبینہ طور پہ وہ ملک ریاض کے پرائیویٹ جیٹ یعنی کہ جہاز میں بیٹھ کر فرار ہو چکی ہیں، اور کہا یہ بھی جاتا ہے کہ دبئی کے اندر وہ ملک ریاض کے گھر پر ہی رہ رہی ہیں، لیکن اس بات کے اوپر بھی کسی کے سر پہ کوئی جو نہیں رہیں گی۔ اور اب تیسرا جو اتنا بڑا سکیم سامنے آیا ہے اس میں جناب شہباز گل کی اپنی بیوی، جس کو سرکاری خرچ پر نہ صرف پی ایچ ڈی کرائی بلکہ امریکہ جا کر فرار کرا دیا۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ ایسے کرتے ہیں نا، وہ سرحد پار کرنے کے لیے ہیومن ٹریفکنگ بھی ہوتی ہے، پتہ نہیں وہ کس کس طریقے سے سرحدیں پار کر کے لوگ باہر کے ملکوں میں جا کے مزدوریاں کرتے ہیں۔ شہباز گل تو صاحب استطاعت تھے، اپنی بیوی کو پی ایچ ڈی کروا سکتے تھے، لیکن پھر انہوں نے سرکاری فنڈز استعمال کرتے ہوئے اپنی بیوی کو غلط طریقے سے باہر کیوں بھیجا؟ اور وہی عمران خان جو یہ کہتے ہیں کہ میں غلط لوگوں کو کبھی برداشت نہیں کرتا، وہی شہباز گل جو ہیں وہ 24 گھنٹے عمران خان صاحب کے دائیں بازو کے پاس کھڑے رہتے ہیں۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس چیز کو مانیں گے؟ کیا وہ کنفیس کریں گے؟ کیونکہ وہ تو اپنی پریس کانفرنس میں آ کے فرا گوگی کو ڈیفینڈ کرتے رہے ہیں۔ یہ سوال میں آپ لوگوں کے پاس چھوڑ کے جا رہی ہوں، جتنے بھی اہل یوتھ مجھے دیکھ رہے ہیں جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ بتائیں کہ اب شہباز گل کو کیا کرنا چاہیے؟ کیا وہ کنڈیم کرتے ہیں کہ وہ بار بار امریکہ کیوں اپنی بیوی کے پاس جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ اپنی بیوی کو سن 2011 کے بعد ان کی بیوی پاکستان آئی ہی نہیں ہے، 2016 سے ان کی بیوی نے بات چیت کرنا بند کر دی ہوئی ہے، خطوط کے جواب دینا بند کر دیے ہیں، مطلب وہ وہاں جا کر غائب ہو چکی ہیں۔ شہباز گل وہاں جاتے ہیں، اپنی مسز سے ملتے ہیں، جب ان کی اداسی پوری ہو جاتی ہے واپس پاکستان آ جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آج تک شہباز گل یہ نہیں کہہ پائے کہ امریکہ مرد آباد، اور یہی شہباز گل اور فواد چودھری جیسے لوگ جن کی اپنی فیملیز وہاں سیٹل ہوتی ہیں، آپ جیسے لوگوں کو اہل یوتھ بناتے ہیں اور پاگل بناتے ہیں، اور خان صاحب کے پہلو میں کھڑے ہو کر امریکہ مرد آباد کے نعرے لگاتے ہیں۔ اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ آئیے کمنٹ سیکشن میں بتائیے، میں آپ کو پرسنلی وہاں جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔